तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उठने भी तने काबे के मिंबर से, तने काबे के मिंबर से, के तने में सदाई है अब्दुल्लाह के घर से, के अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ ले आए, मुस्तफ़ा तशरीफ ले आए, जिसके आमादी रसूल अल्लाह ही अल्लाह बेबी आमिना के भूल अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। अपने सरकार तशरीफ बुलाने लगे, हूरो इल्मा भी खुशियाँ बनाने लगे, हर तरफ नूर की रोशनी छा गई। मुस्तफ़ा क्या मिले जिंदगी मिल गई, ए हलीमा तेरे गोद में आ गए, ए हलीमा तेरे गोद में आ गए। दोनों आलम के रसूल अल्लाह ही अल्लाह, दोनों आलम के रसूल अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। चेहरा-ए मुस्तफ़ा जब दिखाया गया, छप गए तारों और चांद शर्मा गया। आमीना बीबी और मुस्कुराने लगी, हव्वा मरियम भी खुशियाँ बनाने लगी। आमुना बीबी सबसे ये कहने लगी, आमुना बीबी सबसे ये कहने लगी, दुआ हो गई कबूल अल्लाह ही अल्लाह, दुआ हो गई कबूल अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। शादियाँ ने खुशी के बजाए गए, शादी के नगमे सबको सुनाए गए, हर तरफ नूर सल्ले अला हो गया। आज पैदा हबीबे खुदा हो गया, फिर तो जिब्रील ने भी ऐला किया, फिर तो जिब्रील ने भी ऐला किया। खाके तैबा तेरी दूँ अल्लाह ही अल्लाह, खाके तैबा तेरी दूँ अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। जिसके आमादी रसूल अल्लाह ही अल्लाह बेबी आमिना के भूल अल्लाह ही अल्लाह। आज प्रोग्राम्स है तो हज़रत क्या कुछ वक्त का तकाजा है, तो हज़रत इंशाअल्लाह हमारे सामने एक आधा घंटा कुछ कीमती सीरत के बातें पेश करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह जो मदरसे के बच्चियां हैं उनका प्रोग्राम होगा, और उसके बाद इंशाअल्लाह आखिर में हज़रत की बात होगी, इंशाअल्लाह उसके बाद दुआ होगी। आजा हज़रत से गुजारिश है कि हज़रत अपने कीमती अल्फाज से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत मुबारक के कुछ झलकात हमारे सामने पेश करें। अम्मा बाद मन रज़िया बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्यन व रसूला। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फिल कुरानिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तामरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्मुद्दीन अफ़ज़लुल इबादत। इल्मुद्दीन हयातुल इस्लाम
العلم میراثی صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. معزز دوستوں اور علماء کرام اور دیگر حضرات حاضرین اور ماں بہنیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تیرے حبیب کی امت میں پیدا فرما کر دنیا میں بھیج. لیکن بنی اسرائیل کے انبیاء تو دعا کریں ہی، مگر انہیں وہ موقع نہیں ملا. ہمیں بغیر دعا کے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں یہ امت میں پیدا فرمایا. صفا کی امتیوں، تم سب امتوں سے بہتر ہو. کون فرما رہا ہے؟ تنہون عن المنکر، تاکہ تم لوگوں کو بھلائی کا حکم کرو اور برائیوں سے روکو اور اللہ پر ایمان رکھو. بیٹھو. بتایا اور بہتری کے لفظ سے ہمیں شرف فرمایا، خوشخبری سنایا. اب ہمارے اندر کیا بہتری ہونا چاہیے، اس کی طرف ہمیں غور کرنا ہوتا ہے. جو نبی سے ظاہراً باطناً تعلقات رکھتا ہے، چھوٹے چھوٹے باتوں سے امت سے بائیکاٹ ہو جائیں گے. الکذاب لا امتی، جھوٹ بولیا تو امت سے نکل گیا. من غش فلیس منا، جس نے دھوکہ دیا وہ نکل گیا. ابھیو بولو، کس کا ایمان عجیب تر ہے؟ کس کا ایمان عجیب تر ہے؟ سوال کیا اللہ کے رسول صحابہ اکرام سے. تو صحابہ اکرام نے خیال کرے، سوچے کس کا ایمان عجیب تر ہے. ان کے خیال میں بات آئی، ان کے ذہن میں نبیوں کا، پیغمبروں کا ایمان عجیب تر ہے، نبیوں کا ایمان بڑا ہے. اس خیال سے جواب دیے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبروں نبیوں کا ایمان عجیب تر ہے، ہمیں سمجھتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا، ان کا ایمان کیا عجیب تر ہے؟ وہ تو اللہ تعالیٰ نے انہیں نبوت کو چن لیا اور معجزات دیا، انہیں قدرتیں انہیں عطا فرمایا، فرشتوں کو بھیج کر میرا کلام سنایا. ان کا ایمان کیا عجیب تر ہے؟ نہیں، اللہ کے رسول نے انکار بتا دیا. تو پھر اس کے بعد خیال کرے صحابہ اکرام، پھر پوچھے، پھر بولے، یا رسول اللہ فرشتوں کا ایمان عجیب تر ہے، ہم سمجھتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا، فرشتوں کا ایمان بھی کیا عجیب ہے؟ وہ تو اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ حاضر رہتے ہیں، اللہ کے حکم سے ان کا کام کرنا، ان کی باتیں کرنا ان کا کام ہے. وہ اللہ کے قربت میں رہتے ہی ان کا ایمان کیا عجیب تر ہے. تو پھر تیسرے بار خیال کریں صحابہ اکرام، پیغمبروں کا بھی ایمان بھی عجیب تر نہیں، فرشتوں کا ایمان بھی عجیب تر نہیں، تو پھر ہو سکتا ہے ہمارا ہی ایمان عجیب تر رہے گا. سمجھ گئے صحابہ اکرام اور کہا، یا رسول اللہ تب تو ہمارا ایمان ہی عجیب تر ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمہارا ایمان بھی کیا عجیب تر ہے. تم مجھے دیکھ رہے ہو، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، میرے معجزات کا تم دیکھ رہے ہو، ساری دنیا دیکھ رہی ہے، سارا عالم دیکھ رہا ہے. جو بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے معجزات عطا کرے ہیں وہ سب تم دیکھ رہے ہو اور اسلام میں داخل ہو رہے ہو. تمہارا ایمان کیا عجیب تر ہے؟ عجیب تر ایمان کس کا ہے؟ پھر سوال کرے اللہ کے رسول. صحابہ اکرام کو جواب نہیں ملا، سمجھ میں نہیں آیا. بڑا یا رسول اللہ آپ یہ بتائیے کس کا ایمان عجیب تر ہے. تو میرے دوست بزرگو، اللہ کے رسول نے فرمایا حدیث پاک اس وقت پر، اللہ کے رسول فرماتا ہے میرے بعد پیدا ہوگے، یعنی ہمارا ذکر کرے اس وقت پر 1400 سال پہلے اللہ کے رسول نے کیا بتاتے ہیں. اللہ کے رسول من اشد امتی حبا لی، یعنی میرے بعد پیدا ہوں گے ناسن پورا بادی یودہم احدہم لو رآنی بہلہ و مالہ. اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں یعنی میرے بعد پیدا ہوں گے وہ قوم جو مجھ سے عشق کریں گے، محبت کریں گے اور میرا دیدار کرنے کی آرزو رکھیں گے، چاہے ان کے بدلے میں ان کا مال جائے گا، چاہے ان کے حال اولاد بھی چلا جائے، ہم رسول اللہ کا دیدار کریں.
یہ आरज़ू रख कर आएंगे, वो मेरे बाद पैदा होंगे। वो उनका ईमान अजीब तर है, उन्होंने मुझे नहीं देखा, मेरे मोजिज़ात को नहीं। हमारा जिक्र करे ही सहाबा इकराम के सामने, बाद आने वाले लोग उनके हालात इस तरीके से बताए। तो मेरे दोस्त में खुश नसीब है जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, और मुतालिमन, इल्म सीखने वाले तो भी बनो शागिर्दान, यानी तालिबे इल्म तो बनो, कोशिश करो ताकि इल्म सीख जहाँ मिलेगा सहूलत के साथ वहाँ इल्म सीखे। और मुतालिमन, वो भी नहीं हो सका। और मुस्तमियन, जहाँ अल्लाह के रसूल दीन की बातें होती वहाँ बैठकर दिल के कान खोल कर सुनो। सर के कान नहीं, दिल के कान होते ही वो कान, वो भी नहीं हो सका। सुनने के लिए भी दिल नहीं मानता उस बात का, ऐसे भी भाई ही हमारे। तो और चारवीं बात अल्लाह के रसूल ने फरमाया, औ मुहिब्बन, अल्लाह के रसूल से, आले रसूल से और सहाबा इकराम से, अल्लाह वालों से मोहब्बत तो रखो कम से कम, तुम्हारा भी बेड़ा पार हो जाएगा। चार रास्ते बताए हैं अल्लाह के रसूल हदीस पाक में। आलिम हो जाओ, तालिब इल्म बनो, या सुनने वाले बनो, या हमेशा पांचवा तरतीब मत रहना, फतह लूंगा इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह का रास्ता। ये चार रास्ते अल्लाह के रसूल ने हमें बताए ही हदीस पाक में। आलिम हो जाओ, या अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह के रसूल से और अल्लाह वालों से मोहब्बत रखने वाले तो भी बनो कम से कम, उसके साथ रहेगा। अलमरु मा मन अहब्बहु, दुनिया में जो इंसान जिससे, तो सबको भी इल्म हासिल करो, इल्म लो। जब इल्म लेने का वक्त है तब जरूर इल्म लेते चलो, ताकि इल्म सीखो। इल्म सीखना यानी नफिल नमाजों से भी बढ़कर है मुकाम उसका। दीन का एक मसला जानना 1000 रकात नफिल से बेहतर है। खड़ा हुआ पानी सही नहीं होता, याद रखो। हमारी समझ, हमारी पहचान, जो भी हमें 2-4 सूरे सीख लिए बस नमाज होती है। जो 10 साल से भी 4 सूरे आने, अभी आगे बढ़ता ही नहीं बंदा। खड़ा हो गया, दिन का पानी खड़ा हो गया, घड़े में पानी खड़ा हो गया, वो पानी ना वजू को चलता है, ना पीने को चलता है, ना कुछ को चलता है। दौड़ता हुआ पानी, चाहे ऊपर गलाजन भी हो, ये सब कुछ चलता है। दिन का पानी भी दौड़ता रहना हमारा। 4 सूरे याद कर लिए तो 5वां आधे महीने में 5वां याद करो, 6वां याद करो, आगे बढ़ते जाओ, दिन में तरक्की करो, ताकि तुम्हारे दिन का पानी भी चालू हो जाए। मैं वो कहता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, मौला ताला हम तमाम को यहाँ आज की बैठक की कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको इल्म वाले बनाए और इल्म ज़ाहिर इल्म बातिन से नवाजे। हमें अल्लाह ताला हमारी सबकी हाजतों को पूरे फरमाए, हमारी सबकी दुआओं को कबूल फरमाए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले में, हमारे पीरों मुर्शिदों के वसीले में हम सब की दुआ कबूल फरमाए। वाक़िर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नाम से वाकिफ़ नहीं हूँ मैं, हज़रत की शख्सियत से वाकिफ़ हूँ। जी, मीरा मुहिउद्दीन साहब, हज़रत मतलूब अली शाह साहब के फर्जंद अर्जुमन। वो ये सिलसिला जो है ना, ये सिलसिला आमिरिया बोलते हैं, आप हज़रात पहचानते होंगे। हमारे इलाक़ों के अंदर उस ज़माने में, जिस ज़माने में मदारिस नहीं थे, मकातिब नहीं थे, उस ज़माने के अंदर कुछ इल्मी जो ना समझो इनके सिलसिले को, हज़रत आमिर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत नूरी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, बड़े ज़बरदस्त अल्लाह वाले, घर घर जाकर कुरान की आयत और अहादीस की रोशनी में दर्स देते थे, असबाक हुआ करते थे। अब बाद में ऐसे मशाइख पैदा हुए, इन अल्लाह वालों के इकराम को देखकर, इज़्ज़त मर्तबे को देखकर सब जने भी साहिबा बनना शुरू हो गए। उनके नाथ हमना को इज़्ज़त मर्तबा करा लेंगे। वहाँ पहाड़ को देखे तो क्या भी नहीं है, खाली है। मगर ये सिलसिला जो है बहुत इल्मी सिलसिला। आप हज़रत की कदर करो, हज़रत की बात आएंगे भी कदर करो। बोलते ही इधर उन्हें चीखा मारता है, उन्हें उधर चीखा मारता है, ये बातें मिलती कान तो कीमती बातें, हदीस की बातें सब आपको सुना रहे थे। अल्लाह वालों की खिदमत करो और उनकी दुआएं लिया करो, और जो ना गनीमत जानो जब तक है, इल्म देने वाले नहीं मिलते ऐसे। और बहुत ज़बरदस्त सिलसिला। हमें हज़रत तक़लीद अली शाह साहब दावत बरकातों पर तो हाल का गलबा रहता,
باقی جو ہے نا بچے کچھ جو چند چراغ ہیں اس سلسلے کے باقی رہ گئے ہیں، اللہ ان کی صحت میں عمر میں برکت عطا فرمائے، اس سلسلے کے فیض کو جاری و ساری فرمائے۔ آمین آمین۔ پوچھتے تھے مریدین کو بٹھا کر، فَاسْأَلْ بِهِ خَبِيرًا، اللہ بولا خبر رکھنے والے سے پوچھو گیا، یہ معلوم کیا کون خبر رکھنے والا بول کر، کس کے نے جا کو پوچھنا، تو پوچھا کیا تو بول کر معلوم کرو بول کر۔ ہاں الرحمن فَاسْأَلْ بِهِ خَبِيرًا کر کے اللہ بولا قرآن میں، رحمان اس کے بارے میں کسی معلوم ہے اس کے نے جا کو پوچھ بول کر بولے، اللہ حکم دیا، ہمیں معلوم کرتے ہیں۔ ایسی جو ہے نا نکتے کی باتیں بہت ہیں، باتیں ان کی زندگیاں ایسے دین سکھانے میں گزری، تو بہرحال اللہ جزائے خیر دے حضرت کو، ہمارے لیے بھی دعاؤں کی درخواست ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ حضرت اکرام کو صحت اور ان کی عمر درازی میں برکت عطا فرمائے، اور حضرت کے سلسلے کو اللہ تعالیٰ دیر اور دور کے لیے آگے بڑھائے، اور اللہ تعالیٰ حضرت کے جتنے بھی چاہنے والے مریدین حضرات ہیں، حضرت کے تمام نقش قدم پر چل کر ان کے سلسلے کو آگے بڑھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ میں حضرت کا بہت بڑا شکر گزار ہوں کہ حضرت جو ہے بہت تکلیف اٹھا کر جو ہے یہاں پر آئے ہیں، میں حضرت کا بہت شکر گزار ہوں، اور حضرت سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ اس گاؤں کے لیے اور خاص طور پر اس مکتب میں پڑھنے والے بچوں کے لیے آپ دعا کرتے رہے، آپ کی انفرادی دعاؤں میں بھی اس گاؤں کے لیے، اس گاؤں کے بچوں کی ترقی کے لیے آپ دعا کرتے رہے۔ بے شک آپ ہی کے راستے پر ہم چل رہے، اگر آپ راستہ نہ ڈالتے تو راستے پہ چلنا مشکل ہو جاتا، تو آپ اور آپ کے والد اکرامی اس گاؤں میں دین کا ایک راستہ چلائے ہیں۔ جتنے لوگ آئیں گے محنت کریں گے، وہ آپ ہی کا ڈالا ہوا راستہ ہے۔ راستہ ڈالنا مشکل ہے، راستے پر چلنا آسان ہے، تو آپ نے مشکل اٹھا کر راستہ ڈال دیا ہے، اور ہم جیسے لوگ آ کر وہ راستے میں چل رہے ہیں۔ آپ کا بہت بڑا شکر گزار ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے، آپ کے علم میں ترقی عطا فرمائے۔ اور اس کے بعد میں ہمارے بچوں کے کچھ مکالمے والذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد۔ اے میرے خیر البشر، تم ہو رسولوں کے اثر، دیے بار اے میرے خیر البشر، اے میرے خیر البشر، تم ہو رسولوں کے افسر، دین اور دنیا کے رہبر، اے میرے خیر البشر، تمہارا لقب رحمت العالمین ہے، محشر میں امت کے آپ دھنی ہے، تمہارا لقب رحمت العالمین ہے، امت کے محشر میں امت کے آپ غنی ہے، رتبہ تمہارا یہ سب سے بڑا ہے، شیدا ہے شمس و قمر، اے میرے خیر البشر، اے میرے خیر بشر، امت کے والے خدا کے پیارے، قرآن ہوتی ہے امت تمہارے، امت کے والے خدا کے پیارے، قرآن ہوتی ہے امت تمہاری، تم کو پکارا ہے نبیوں نے سارے، تم کو پکارا ہے نبیوں نے سارے، کلمہ تمہارا حضور، اے میرے خیر البشر،
اے میرے خیر البشر تم ہو رسولوں کے افسر دین اور دنیا کے رہبر اے میرے خیر البشر دائی حل امت کے والے خدا کے پیارے قرآن ہوتی ہے امت تمہارے امت کے والے خدا کے پیارے قرآن ہوتی ہے امت تمہارے تم کو پکارا ہے نبیوں میں سارے کلمہ تمہارا حضور اے میرے خیر البشر اے میرے خیر البشر تم ہو رسولوں کے افسر دین و دنیا کے رہبر اے میرے خیر البشر دائی حلیمہ کے تم لاڈلے ہو بی بی آمینہ کے لقطے جگر ہو دائی حلیمہ کے تم لاڈلے ہو بی بی آمینہ کے لقطے جگر ہو پیغمبروں کے بے سردار تم ہو پیغمبروں کے بے سردار تم ہو جنت تمہارا حضور اے میرے خیر البشر اے میرے خیر البشر تم اے میرے خیر البشر اے میرے خیر البشر تم ہو رسولوں کے افسر دین اور دنیا کے رہبر اے میرے خیر البشر خیر مقام پہ ظہورا تمہارا ہے جنت عرشی و کرسی سوارا ہے لاما کا ظہورا تمہارا ہے جنت عرشی و کرسی سوارا آواز ہے امتوں کا پکارا آواز ہے امتوں کا پکارا رفع تمہارا سفر اے میرے خیر البشر اے میرے خیر البشر تم لیکن ختم ہونے کے بعد ایک سبحان اللہ ایک ماشاءاللہ بھی نہیں ہے. جمعہ میں بھی سو گئے, رات میں بھی سو گئے. جاگو سبحان اللہ بولو ماشاءاللہ. اللہ نعت خان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جن کے زبان میں اتنی میٹھی محبت ہے, اللہ تعالیٰ ان کے رگوں رگوں میں پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو جما دے. اس کے بعد میں ہمارے مدرسے کے طالب علم شاہین اور غوثیہ ان دونوں سے گزارش کرتا ہوں وہ آ کر مکالمہ پیش کریں. سوال. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون تھے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول اور پیغمبر تھے. ہم ان کی امت میں ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے تھے؟ عرب کے ملک میں مکہ معظمہ میں ایک شہر ہے, اس میں پیدا ہوئے تھے. آپ کے والد اور دادا کا نام کیا تھا؟ آپ کے والد ماجد کا نام عبداللہ تھا اور آپ کے دادا کا نام عبد المطلب تھا. ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور پیغمبروں سے مرتب میں بڑے ہی یا چھوٹے؟ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرتب میں سب پیغمبروں سے بڑے ہیں اور خدا تعالیٰ کی ساری مخلوق سے زیادہ بزرگ ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام عمر کہاں رہے؟ 53 سال کی عمر تک اپنے شہر مکہ معظمہ میں رہے. اس کے بعد خدا تعالیٰ کے حکم سے مدینہ منور میں چلے گئے. 10 سال وہاں رہے پر 63 سال کی عمر میں وفات پائی. اگر کوئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے وہ کیسا ہے؟ جو شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے وہ بھی کافر ہے.
हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने का क्या मतलब है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानने का ये मतलब है कि खुदा ताला का भेजा हुआ पैगंबर यकीन करे और खुदा ताला के बाद सारी मखलूक से आपको अफजल समझे, आपसे मोहब्बत रखे, आपके हुक्मों की ताबेदारी करे। एक ऐसे मालूम हुआ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा ताला के पैगंबर हैं। उन्हीं ने ऐसे ऐसे अच्छे काम किए हैं, ऐसे ऐसे बातें बताएं दिखाए हैं जो सिर्फ पैगंबरों के सिवा कोई नहीं दिखा सकते हैं और बताते हैं। एक ऐसे मालूम हुआ कि कुरान शरीफ खुदा ताला की किताब है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक कुरान मजीद खुदा ताला की किताब है, खुदा ताला ने मेरे ऊपर नाजिल की यानी उतारी है। कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पूरा एक मरतबा उतराया या थोड़ा थोड़ा नाजिल हुआ, कभी एक आयत, कभी 2-4 आयतें, कभी एक सूरा, जैसी ज़रूरत होती गई उतरता गया। कितने दिनों में पूरी कुरान मजीद नाजिल हुआ? 53 साल में। कुरान मजीद किस तरह नाजिल होता था? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आकर आपको सूरा या आयत सुना देते थे, आप उस सुनकर याद कर लेते थे और किसी लिखने वाले को बुलाकर लिखवा देते थे। आप खुद क्यों नहीं लिखते थे? इसलिए कि आप उम्मी थे। उम्मी किसे कहते हैं? जिसने किसी से लिखना पढ़ना ना सीखा उसे उम्मी कहते हैं। अगरचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में किसी से इल्म नहीं सीखा, लेकिन खुदा ताला ने आपको तमाम मखलूक से ज़्यादा इल्म दिया था। माशाअल्लाह। जो दीगर उलमाए कराम आए हैं, मौजूद साहब उनको सामने बाजा हजरत, जो उलमाए कराम, जो हाफिज़ ज़ैनुल आबिदीन साहब जो हमारे जलसे के सदर है, उनसे गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाए। उस्तादों के तारे बारे में कुछ बयान पेश करें। सलमा से गुजारिश है कि वो आए और कुछ बयान पेश करें। हाँ डालो आ जाओ भाई। में हया करें या तकब्बुर करें वो इल्म हासिल नहीं कर सकते। हज़रत अली करीमुल्लाह वजूहत का इशार है कि जो शख्स ने मुझको एक हुरूफ भी पढ़ा दिया, मैं उसका गुलाम हूँ, खवाह मुझको आज़ाद करें या बेच दे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का इशार है, इल्म को बेदिली के साथ और इस्तिग़ना के साथ हासिल करना चाहते हैं वो कामयाब नहीं हो सकता। हाँ, जो शख्स खाकसारी और तंगदस्ती के साथ हासिल करना चाहते हैं वो कामयाब हो सकता है। इमाम अबू यूसुफ कहते हैं कि मैंने बुजुर्गों से सुना है जो वस्ताद की कदर नहीं करता वो कामयाब नहीं हो सकता। इल्म को दरकिनार मामूली चीज़ भी हासिल नहीं कर सकते। अल्लाह ताला हमें और बुजुर्गों से वस्ताद की इज्जत करने वाले बनो, आमीन। माशाअल्लाह। जो चाहता हूँ मैं, जो बच्चे हैं खामोश रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने मेरी 40 हदीसें याद कर ली उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। तो इस लिहाज से मदरसे में बोलती, अरबी के साथ उर्दू माना भी बच्ची बोलती, गौर से सुनो। सबको अस्सलाम वालेकुम। खाना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुबह का उठना नौमुज सुबहती अमना और रिस्क, सुबह का वक्त सोना रिज़्क़ को रोकता है। अस्सलाम इस्लाम क़ब्लल कलाम, बात करने से पहले सलाम करो। तहरत और सफाई, अतहुर शत्रुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। वज़ू अल वज़ू मुफ्तहु सलाती, वज़ू नमाज की कुंजी है। नमाज अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दिन का सुकून है। दुआ अद्दुआउ मुखुल इबादती, दुआ इबादत का मक़सद है। तिलावती कुरान अफ़ज़लुल इबादती क़िराअतुल कुरान, कुरान की तिलावत बेहतरीन इबादत है। रोटी और खाने का एहतराम, अकरीमुल खुब्ज़, रोटी की इज्जत करो। बाजार में खाने की मुनामिद, अल्लाह कुल्लु फी सूखी दना, बाजार में खाना हल्केपन की निशानी है। पानी पीने का तरीका, इश्रबुल माआ अय्युनकुम, पानी देकर पिया करो। इल्म का हासिल करना, तलबुल इल्मी फरीज़तु अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमात, इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज है। शर्म व हया, अल हयाउ मिनल ईमान, हया ईमान का जुज़,
ستھرائی و نفاست تنظف فین الاسلام نظیفہ صاف ستھرے رہو کیونکہ اسلام صاف ستھرا مذہب ہے. ماں کا مقام الجنت تحت اقدام الامہات, ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. باپ کا درجہ الوالد اوسط باب الجنہ, باپ جنت کے دروازوں میں سے بیچ کا دروازہ ہے. چاچا اور خالہ کا مرتبہ العمو والد ولیتن, چاچا کا مرتبہ باپ کے برابر, خالہ کے مرتبہ ماں کے برابر. پڑوسی کا بھی حق لیے جاری حق پڑوسی کا بھی حق ہے. بڑوں کا ادب فلائی سمنا لمنی وقت کبھی نہ, جو بڑوں کی عزت نہیں کرتے وہ ہمیں سے نہیں. اختا المسلمین اخو المسلمین, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. شیرین کلامی القیمت طیبت صدقت, اچھی بات کرنا نیکی ہے. بس زبانی من بس دفع, جس نے بس زبانی کی اس نے ظلم کیا. خوش خلقی خوشدل خلقی نصر الدین, خوش خلق کے آدھا دن ہے. رحم نہ کرنے کا نتیجہ لا رحم لا رحم, جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. معاف کرنے کا فائدہ خیر المالی عفو, معاف کرنا بڑی دولت ہے. غرور کا نتیجہ من تو اللہ عزلہ, جو غرور کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو گرا دیتے ہیں. عاجزی کی برکت من تو اللہ عزلہ رفیع, جو اللہ تعالیٰ کے واسطہ عاجزی کی دعوت ختم ہو گئی ہے. زیادہ ہنسی کا نقصان قدر صحابہ کی تمید القلب, زیادہ ہنسی دن کو نقصان. عمل کا بدلہ کمانا دینوں کا ترتیب, جیسا کرو گے ویسا بھی ہوگا. رات میں سونے کا حکم توجہ و برکت باوجہ سے کیا بھائی 40 حدیثاں ہم کو دو سورہ آنا بھی مشکل ہے, وہ بھی عربی میں انا تو پڑھو گے تو 3-4 غلطیاں پڑھ ڈال دی ہمیں. 40 حدیثاں عربی اور اس کے بعد اردو معنی کے ساتھ بچی بولی. اور آپ کے اندر کوئی سے کہ طالب علم بابا فخر الدین, ہمارے شرف الدین بھائی کا جو بیٹا ہے بابا فخر الدین, اس سے گزارش ہے کہ وہ قرآن کی عظمت کے تعلق سے کچھ بیان آپ کے سامنے پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. میرا نام بابا فخر الدین ہے, میں چھوٹی چپڑی میں رہنے والا ہے. میں مدرسے مدینہ العلوم بابا فخر الدین حافظ صاحب حضرت کے سامنے تعلیم لیتا ہوں, علم حاصل کرتا ہوں. علی جناب صدر صاحب و حاضرین جلسہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن اللہ کا قرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون, یعنی اور خاموش ہو تاکہ تم پر رحمتیں برسائے جائے. معزز حاضرین, اس سے معلوم ہوا کہ جس جگہ پر قرآن پڑھا جائے یا سنا جائے اس جگہ پر اللہ کی رحمتیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. سب سے افضل اور سب سے اچھا وہ شخص ہے جو قرآن شریف سیکھے اور سکھائے. جس نے قرآن مجید حفظ کر لیا اس نے علم اور بھوک کے بعد تلاوت کرے. وہ قیامت میں جبکہ پورے لوگ حشر کے میدان میں دھوپ میں چل رہے ہوں گے, وہ اس خطرناک منزل میں بھی عرش کے سائے میں ہوگا. محترم حضرات, حضرت انس رضی اللہ عنہ کیا کہ جو شخص اپنے بیٹے کو ناظرہ قرآن سے اس کو قیامت کے دن 14ویں رات کے چاند کے طرح چمکدار چہرے والا بنا کر اٹھایا جائے گا. حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص صبح میں سورہ یاسین پڑھ لیا اس کے اس دن کی ساری ضروریات آسان کر دی جائیں گے. جو شخص مغرب کے بعد سورہ واقعہ پڑھ لیا اس کو کبھی فاقہ نہیں ہوگا. اللہ سے دعا کریں گے قرآن پاک ہمیشہ تلاوت کرتے رہے.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये बच्चा नज़र आने में कमज़ोर है लेकिन रूहानी एतबार से बहुत ताकतवर है। भाई अकरम भाई, ये बच्चा घरे हमारे एक शागिर्द ताजुद्दीन, ताजू से गुजारिश करता हूं कि वो हदीसें पेश करें। ताजू, जो जवान बच्चे जो मेरे पास शाम में पढ़ते हैं, इनके भी कुछ एक अहम अमल की फजीलत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुबहानल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 33 मरतबा अल्लाह अकबर ये नौत पर 9 हुए और ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु वल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, ये मिलकर 100 हुए। ये पढ़ने के बाद इसके गुनाह सारे माफ़ हो जाते, खास समंदर के झाग के बराबर हो। एक गुनाह के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस्लाम के अलावा दूसरे दीन को पसंद करेगा वो दीन हरगिज़ ना कबूल किया जाएगा, वो आखिरत में नुकसान उठाने वालों में से शामिल होगा। दुनिया के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ी को दूर ना समझो, क्योंकि रोज़ी इस वक्त तक नहीं मर सकता जब तक कि उसकी रोज़ी उसके मुक़द्दर में लिखी दी गई है, क्योंकि उसे ना मिल जाए। लिहाजा रोज़ी हासिल करने में बेहतर तरीक़ा इख्तियार करो, हलाल तरीके से कमाओ, हराम को छोड़ दो। नबी की नसीहत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पर भरोसा करो, जैसा भरोसा करने का हक है इसी तरह रोज़ी मिल जाए जैसे चिड़ियों को मिलती है, सुबह खाली पेट जाती है, शाम को पेट भर के वापस आती है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह। आज के जो 13 फ़राइज़ है वो फ़राइज़ आपके सामने पेश करेगा। नमाज के फराबात, वक्त पे जाना, नियत करना, सदर का ढाकना, किबले की तरफ मुंह करना, तकबीर तहरीमा, अल्लाह अकबर कहना, ख़याम करना, कुरान पढ़ना, एक रुकू के 2 सजदे करना, तशहुद और सलाम फेरना। माशाअल्लाह। और मुनीरा, ये बच्ची भी जो है नमाज के फ़राइज़ बोलती है। मुनीरा जो हमारे मस्जिद के मुअज्जिन साहब की बेटी है, ये बच्ची भी जो है नमाज के फ़राइज़ आपके सामने पेश करेगी। नंबर 3 जगह पर, नंबर 4 वक्त पे जाना, नंबर 5 नियत करना, नंबर 6 सर को ढकना, नंबर 7 किबले की तरफ मुंह करना, नंबर 8 तकबीर अल्लाह अकबर कहना, नंबर 9 ख़याम करना, नंबर 10 खराज करना, नंबर 11 एक रुकू में 2 सजदे करना, नंबर 12 तशहहुद में बैठना, नंबर 13 सलाम फेरना। माशाअल्लाह। ये बच्ची के जो है एक 3 सवालात है, उसके जवाब ये बच्ची देगी। आप इसके जवाब को गौर से सुनो। मोहम्मद रसूलुल्लाह, और इसका मतलब क्या है? नहीं कोई खुदा सिवा में अल्लाह के, और हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह की इबादत कैसे करते हैं? अल्लाह एक मानना, उसके लिए नमाज पढ़ना, ज़कात देना, हज करना, रमज़ान के रोज़े रखना। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदर कैसे करना है? आपको कदर करने का मतलब ये है कि आपको खुदा का रसूल माने और खुदा ताला के बाद सारे मखलूक से आपको अफजल समझे और आपसे मोहब्बत करे और आप हर बात को मानकर जिंदगी में अमल करें। माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरूद इब्राहिम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम
कमा बारकता अला इब्राहिम वाला आल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह रहमत नाजिल फरमाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर जैसा तूने रहमत नाजिल फरमाए इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर और उनके आल पर जैसा तूने बेशक बुजुर्गी वाले हैं। ऐ अल्लाह बरकत नाजिल फरमाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके अल पर जैसा तूने बरकत नाजिल फरमाए इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर और उनके आल पर बेशक तू तारीफ से लायक बुरी बुजुर्गी वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह। अंजुम और फरहाना इन दोनों है। और इसके बाद पर्दे के ताल्लुक से एक मुकालमा है। आयशा, हलीमा और शाहीन, ये 3 बच्चियों का पर्दे के ताल्लुक से एक मुकालमा है। इसके बाद वो 3 बच्चे भी तैयार हो जाओ। अंजुम तुम कहाँ जा रहे हो? मैं मदरसे को जा रही हूँ। अच्छा तुम्हें भी चलो। ठीक है। आज मैंने बहुत सुन्नतें सीखी हैं। मुझे भी बतावे बहन। ठीक है सुनो। सुनाओ। हमारे नबी सल्लल्लाहु जब रात में सोते वुजू करते आपने बिस्तर को 3 मरतबा झटकते अलिफ लाम मीम सजदा है और तबारकल्लज़ी पढ़ते और 4 खुल पढ़ते। आपने सीधा हाथ दिखकर कल्ले के नीचे कर सो जाते। बहन की इज्जत करना, सुबह है जल्दी उठकर नमाज पढ़ना, शाम को ईशा के बाद जल्दी सोना और सबसे बढ़कर दिन इस्लाम के लिए आपने जान माल लगाकर दिन की मेहनत करना। आपने लंबी और सारी उम्र के लिए क्या अहमियत है, पर्दा ना पहनने पर क्या अहमियत है, पर्दा पहनने पर क्या अहमियत है, इसके ताल्लुक से ये बात होगी इंशाअल्लाह। अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। अहले बैत किसे कहते हैं? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान को अहले बैत कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजवाजे मुतहरात यानी उनके बीवियां कितने थे, उनके नाम क्या है? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 11 बीवियां थे। उनके नाम ये है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 2 हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह अन्हु, नंबर 3 हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 4 हज़रत अब्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 5 हज़रत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 6 हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 7 हज़रत ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 8 हज़रत ज़ुबैरिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 9 हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 10 हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 11 हज़रत मैमुना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितने बेटियां थी, उनके नाम क्या है? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 4 बेटियां थीं। उनके नाम ये है कि नंबर 1 हज़रत उखैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 2 हज़रत उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 3 हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नंबर 4 हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। माशाअल्लाह। क्या बुर्का पहनकर जिंदगी गुजार नहीं सकते हैं? अफसोस, तुम्हारे तरह हजारों मुसलमान लड़कियां बुर्के को हल्के और मामूली समझते हैं और मनमानी बेपर्दा होकर अपनी ज़िंदगी गुजार लेते हैं। इसके वजह से कितनी जलील होते हैं, गैर मर्द से गंदी नज़र से देखते हैं और न्यूज़पेपर में आता है कि फलान उनकी लड़की को रेप करके मार दिया गया। क्या ज़रूरत है इस तरह की ज़िंदगी को जीने की? क्या ज़रूरत है और उसे बेपर्दा रहने से चलने की? है लड़की, तुम बहुत बोल रहे हो। तो इस मॉडर्न ज़माने में भी बुर्का पहनकर खड़ी है। इनको पता है कि ये मौलवी मौलाना की वजह से आज़ादी ख़त्म हो गई है। हेलो, तुम सुन रही हो? क्या तुम लोग मुझे बुला रहे हो? तुमको नहीं बुला रहे तो क्या कोई शैतान को बुला रहे? हाँ, तुम्हारे सिवा कोई है? ओ अच्छा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, तुम इतनी गर्मी में बुर्का पहनकर खड़ी हो, तुमको गर्मी या तकलीफ नहीं होगी?
तकलीफ क्यों होगी? अल्लाह के मौसम में पर्दे से कोई तकलीफ नहीं हो रही है। नहीं बहन, मैं बचपन से ही पर्दा करती आ रही हूँ। इस दुनिया में गर्मी के अलावा जहन्नम के आग से डरती हूँ। अगर मैं पर्दा ही नहीं करेगी तो जहन्नम के आग में जलना पड़ेगा। इस दुनिया में खुशी सी जिंदगी गुजारो, बुर्का तो खोल कर देखो, दुनिया कितनी हसीन दुनिया है। क्या बुर्का पहनकर जिंदगी गुजार नहीं सकते हैं? अफसोस, तुम्हारे तरह हजारों मुसलमान लड़कियां बुर्के को हल्के और मामूली समझते हैं और मनमानी बेपर्दा होकर अपनी जिंदगी गुजार लेते हैं। इसके वजह से कितनी जलील होते हैं, गैर मर्द उसे गंदी नजर से देखते हैं और न्यूज़पेपर में आता है कि फलान उनकी लड़की को रेप करके मार दिया गया। क्या ज़रूरत है इस तरह की ज़िंदगी को जीने की? क्या ज़रूरत है और उसे बेपर्दा रहने से चलने की? है लड़की, तुम बहुत बोल रहे हो, तुम्हारी परेशानी क्या है? कोई भी परेशानी नहीं, परेशानी तो तुम लोग है। इस्लाम जितनी अच्छी तालीम के बावजूद तुम लोग बेपर्दा होकर घूमते हैं। क्या तुमको अच्छा लगता है? अरे तुम लोग लड़ाई मत करो, तुम ये बताओ तुम्हारे घर वालों कहने से या इनके डर से पर्दा ना कर रही हूँ? नहीं बहन, घर वालों से डरकर क्यों पर्दा करूँगी? खुद अल्लाह सुब्हान व तआला सूरत अहज़ाब आयत नंबर 7 में फरमाता है, उसका तर्जुमा, ऐ नबी अपने बीवियों से, अपने बेटियों से और अपने मुसलमान औरतों से कह दो अपने ऊपर चादर डालकर रख दो। है अल्लाह, तुम इतना सब कुछ जानते हो, हमको तो कुरान पढ़ना भी नहीं आता, इसके अलावा इस्लामी किताबें नहीं पढ़ते हैं। देखो बेकार लड़के कैसी गंदी नजर से देख रहे हैं। देख लिया, तुम लोगों ने बुर्का नहीं पहना और सर के ऊपर कपड़ा नहीं डाला, इसलिए कि बेकार लड़के गंदी नजर से देख रहे हैं। मैं इतनी देर से खड़ी हूँ, उन लोगों ने मुझे कुछ भी नहीं देखा। हमको समझ आ गया। देखो, शक्कर किसी डब्बे में बंद हो, उसे चुंटियाँ लगना कितना मुश्किल होती है। उससे भी ज़्यादा पर्दा करने वाली औरत को जलील और रुस्वा होना उतना ही मुश्किल है। और बुलेट से बचने के लिए बुलेट प्रूफ इस्तेमाल किया जाता है। पर्दा गंदी नज़रों से बचने का बुलेट प्रूफ है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने पर्दा फ़र्ज किया है। हाँ, पर्दा करना बिल्कुल फ़र्ज है। मैं नहीं जानती, आज से भी पर्दा करूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि तुम समझ गई। हाँ हाँ, अब दोनों पर्दे में रहो, मैं जा रही हूँ। अरे तुम रुको, मेरी बात तो सुनो। क्या है? तुम कुछ ये चीज खरीदने के लिए जाओ और उसको सील नहीं तुम उसे खरीदोगी? नहीं, जिसकी सील नहीं हो मैं नहीं खरीदूंगी, क्योंकि वो तो पुरानी है ना। बिल्कुल, उस तुम्हारी जरूरत पर्दा नहीं करती है, उस तुम्हारी जरूरत को दुनिया में आखिरत में इज्जत नहीं होती। मैंने आज उस बहन से सीखा है। क्या तुम उसके बाद में मुझे सिखा रहे हो? नहीं नहीं बहन, भलाई तो अल्लाह के लिए। अब मैं भी समझ गई हूँ, आज से मैं भी पर्दा करूँगी। माशाअल्लाह, हिदायत का मालिक तो अल्लाह है। और मेरी माँ बहनों, अल्लाह से डरो, ये जिंदगी हमेशा की नहीं। अल्लाह से डरो, नमाज रोजा हया और पर्दे के साथ रहो। अल्लाह से डरो, ये जिंदगी का एक दिन का हिसाब देना है। गुनाहों से बचो। अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमा, आमीन। अल्लाह ताला हम सबको, हमारी माँ बहनों को पर्दे की अहमियत की तौफीक अता फरमाए और पर्दे के साथ ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद मैं हमारे तालिब इल्म शमीम से गुजारिश हूँ वो आकर कुछ सवालों के जवाब दे, दिन के कुछ अहम अमल के बारे में बयान करे। सना। सबको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उन बातों को हर मुसलमान रात दिन इसके मुआफिक रहना चाहिए। नंबर 1, ज़रूरत के मुआफिक दिन का इल्म हासिल करें, हुआ किताब पढ़कर या उल्मा से पूछकर। नंबर 2, सब गुनाहों से बचें। नंबर 3, अगर कोई गुनाह हो जाए तो फौरन तौबा करें। नंबर 4, किसी का हक ना रखें, किसी को ज़बान या हाथ से तकलीफ ना दें, किसी को बुराई ना करें। नंबर 5, माल की मोहब्बत और नाम की ख्वाहिशें ना रखें, ना बहुत अच्छा खाना कपड़े की फिक्र में रहें। नंबर 6, अगर इसी खता पर कोई टोके तो अपनी बात ना बनाइए, फौरन तौबा या इकरार करें। नंबर 7, बदून सख्त ज़रूरत के सफ़र ना करें। नंबर 8, ना बहुत हंसे ना बहुत बोलें, खास कर ना महरूम गैर मर्द से बेतकल्लुफ़ी की बातें ना करें। नंबर 9, किसी से झगड़ा तकरार ना करें। नंबर 10, शरायत हर वक्त ख्याल रखें। नंबर 11, इबादत में सुस्ती ना करें। नंबर 12, ज़्यादा वक्त तन्हाई में रहें। नंबर 13, अगर औरों से मिलना जुलना पड़े तो सबसे आजिज़ होकर रहें, सबकी खिदमत करें, बड़ाई ना जतालें।
नंबर 14 अमीरों से तो बहुत ही कम मिले। नंबर 15 बददीन आदमी से दूर भागे। नंबर 16 दूसरों के ऐब ना ढूंढे, किसी पर ना बदगुमानी ना करें, अपने ऐबों को देखा कर और उनकी दस्तूरी ना करें। क्या करें? नंबर 17 नमाज को अच्छी तरह अव्वल वक्त दिल से पाबंदी के साथ अदा करें का बहुत ही ख्याल रखें। नंबर 18 दिल या जबान से हर वक्त अल्लाह ताला की याद में रहें, किसी को गाफिल ना हो। नंबर 19 अल्लाह ताला का नाम लेने में मजा आए और दिल खुश हो तो अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाएं। नंबर 20 बात नरमी से करें। शहनाज हमारे दादा हयात भाई की बेटी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने घोड़े थे? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 10 घोड़े थे। उनके नाम क्या है? नंबर 1 सिजार, नंबर 2 सकब, नंबर 3 सहब सबहा, नंबर 4 मुर्तजीज, नंबर 4 लिजाज। के दादा का नाम क्या है? हजरत अब्दुल्ला मुत्तालिब। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद बाप का नाम क्या है? हजरत अब्दुल्ला। हजरत हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ का नाम क्या है? हजरत आमीना। माशाअल्लाह। अरशद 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 हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कब मिली? आप सल्लल्लाहु कितने साल बाद हिजरत किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल बाद अल्लाह हुक्म से हिजरत किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में कितने साल रहे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में 10 साल रहे और आप वफात हुई। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 9 तलवार थे। उनके नाम क्या है? अल-बतार, अल-मासूर, अल-हताफ, अल-मिकजाम, अल-रसूक, अल-जुल्फिकर, अल-कजीब, अल-अजाब, अल-कुलई। माशाअल्लाह। हमें बच्ची जो आफिया ये बच्ची एक छोटा सा नात पढ़ेगी, उसके बाद एक मुकालमा है और इंशाल्लाह उसके बाद बयान शुरू हो जाएगी। आफिया। हर में जमाले हबीबे खुदा है, नजर में जमाले हबीबे खुदा, जिनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, ओ मोहम्मद मदीने में मौजूद है, ओ मोहम्मद मदीने में मौजूद है। फूल खिलते ही पड़पड़ों के सामने आला, फूल खिलते ही पड़पड़ों के सामने आला, झूम करके है इबादे सबा, झूम करके है इबादे सबा, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहाँ, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहाँ है। इसके बाद इमाम भी, ये बच्ची के कुछ सवाल जवाब है। इमाम भी। रहमतुल्लाहि बरकातहू। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध किसने पिलाया था? हजरत दाई हलीमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दाई हलीमा ने कितने साल दूध पिलाया था? 3 साल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन कौन थी? हजरत शीमा। उसके बाद राबिया।
اسمائه وصفاته وقد بلتو جميع احکام. جواب ایمان مفصل یہ ہے آمنت باللہ ملائکتہ کتبہ رسولہ یوم آخر والقدر خیرہ والیوم آخر. ابو باشا عبداللہ عبد الرحمن ارشد. یہ لیکن آج کے جوان کیسے ہیں اس کے تعلق سے ایک چھوٹی نصیحت ہے. محمد آ جاؤ. کیا بھائی دیر ہو گیا؟ کچھ بھی نہ بھائی، میلاد نہیں دینا، گھر میں بریانی پکا رہے اس کے لیے اور مٹن چکن سبزی لے جا رہا ہوں. میں مدرسے کو جا رہا ہوں. کئی کو آج میلاد ہے نا، اس لیے حید مدرسے کو آ بولی. یہ حضرت کو کیا کام نہیں کرے، کب دیکھی تبھی مسجد مدرسہ نماز جلدی ہوتی. جلدی آپ PUBG گیم سٹارٹ کریں گے. حضرت سے کیا بولنا رہی ہے؟ تمہاری نانی مر رہی کنا رہی ہے؟ جنازہ پڑھانے کا انوج نہیں کہہ رہی ہے، اس کو ان کو معلوم آ رہی ہے. کڑپے میں مر رہی کنا رہی ہے؟ ماشاء اللہ، کیا آئیڈیا دیا رے ابا. اتنے دن سے معلوم نہ کو ڈیلی مدرسے کو جاتا ہوں میں. اچھا جلدی آپ گیم سٹارٹ کریں گے. ہاں تو ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا بھائی آپ کو معلوم ہے نہیں کیا دنیا میں اسلام کے بارے میں برا بھلا بولے جاتے ہیں، اور ہمارے حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دنیا میں برا بھلا بولے جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے حبیب ہوں، اور جو جوانی عبادت میں گزارتا ہے وہ بھی اللہ کے حبیب ہوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. ہماری جوانی کس میں گزر جاتی ہے؟ یہ گیمز فری فائر PUBG اس میں سب گزر جاتی ہے. آپ ہی اندھیرے چھا گیا ویسا ہمارے دلوں میں بھی دنیا کے اندھیرے میں گزر جاتی ہے، اور ہمیں دیکھو بھائی، بات کچھ کمی پیشی ہو سکتی ہے لیکن سمجھدار کے لیے اشارہ کافی. میں اللہ کا حبیب ہوں، وہ نوجوان بھی اللہ کا حبیب ہے جو اس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرتی ہے. آج جوانی کہاں گزر جاتی ہے؟ 20 سال آ گئے، ہم کیا کوئی زندگی دے رہے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم نبی کے عاشق ہیں. خود ان کی اولاد کے اندر نبی کی زندگی نہیں ہے، اور یہ کیا نبی کا عشق کا دعویٰ کریں گے؟ تو ماں باپ کے لیے بھی ضروری ہے کہ جیسا ان کی زندگی میں جو محبت الفت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، وہ محبت اور الفت ان کے اولاد کے اندر بھی آنے کی فکر کرے، ان کی اولاد کی بھی تربیت کرنے کی فکر کرے. یہ ماں باپ کا حق بنتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، سب لوگ جو ہے فکر مند رہے. میں نوجوانوں سے بھی گزارش کرتا ہوں، یاد رکھو دن آ گیا تو اندھیرا بھی آنا ہے. جوانی ہے بول کر جو ہے زیادہ اترانا نہیں ہے. یاد رکھو جوانی کے بعد بڑھاپا بھی آنے والا ہے. اس وقت آنے سے پہلے جوانی کی قدر سمجھو. جب سجدہ کرنے دعاؤں میں میری خدایا سر دے، میری کاوشوں کا مجھے تو سمجھ دے، میری کاوشوں کا مجھے تو سمجھ دے. کرو اہل دنیا کے غم کا مداوا، میرے
मुतालिब नहीं हूँ। मेरी ये दुआ है कि जन्नत में घर दे, दुआओं में मेरी खुदाया सर दे, मेरी काविशों का मुझे तू समझ दे। जो माँ बाप का दे गिर खुदा हूँ दिल में, खुदाया मुझे ऐसा नूरी नजर दे। जो माँ बाप का दे गिर खुदा हूँ दिल में, खुदाया मुझे ऐसा नूरी नजर दे। खुशी दे के वापस न लेना कभी तू, खुशी दे के वापस न लेना कभी। दे कि मगरूर ना कर मेरे दिल में अल्लाह, तू अपना डर दे मुझे मालू दे कि मगरूर ना कर मेरे दिल में अल्लाह, तू अपना डर दे। तमन्ना है मेरी खुदीदार तेरा, तमन्ना है मेरी खुदीदार तेरा। नजर आए मुझको तू ऐसी नजर दे, दुआओं में मेरी खुदाया सर दे, मेरी काविशों का मुझे तू समझ दे। नफीसा यास्मीन। मानी ये है कि हमेशा पढ़ने वाली किताब। कुरान नाजिल हुआ। कुरान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। कुरान कितने दिनों में नाजिल हुआ? कुरान 23 साल में नाजिल हुआ। कुरान में कितने सूरे हैं? कुरान में 114 सूरे हैं। कुरान में कितने आयता है? कुरान में 6666 आयता है। कुरान का दिल सुबह को कहता है। सूरा यासीन को कुरान का दिल कहते हैं। माशाअल्लाह। उसके बाद अब्दुल खाद। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिल्लाहि नस्तफ़ा अम्मा बाद क़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हबीबुल्लाह अशाबुत तैब हबीबुल्लाह। मेरे इस्लामिक दोस्तों, माँ और बहनों, आज के मशवरे में सबसे ज़्यादा हमारे जवान लड़के लड़कियाँ इस्लाम से निकलकर फैशन की दुनिया में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अब लड़कों का हाल देखा जाए तो जानवर की तरह शक्ल बनाकर ये अपने आप को अच्छा इंसान समझ रहे हैं। मिसाल के लिए कटिंग जानवर तरह बनाते हैं और इज्जत तलाश करते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक ज़माना आएगा कि लोग अपने बालों को जानवर की तरह बनाएंगे। इस वजह से 24 घंटे अल्लाह की लानत बरसती रहेगी। मेरे नौजवानों, जो तुम ये फैशन समझ रहे हो, ये हकीकत में अल्लाह का अजाब का जरिया बन सकता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह का हबीब हूँ, और वो नौजवान भी अल्लाह का हबीब है जो अपनी जवानी अल्लाह से डरते हुए ज़िंदगी बसर करता है। आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाअल्लाह। ये हमारे बच्चे हैं और सारे सीखने के लिए है, लेकिन तकाज़ा वक्त का भी है। मैं अब कुछ देर ना करे बजाय हमारे उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना अक़दस अलहाज अबुल कलाम साहब कासमी, इमाम व ख़तीब मस्जिद मक्का पुलिवंदला, हज़रत से गुजारिश हूँ कि हज़रत अपने कीमती अल्फाज से हमारी रहनुमाई करे। उससे पहले सादी मालिक
मुस्ताकीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या बात है, बहुत उम्दा लिबास में नजर आ रहे हो। क्या घर में कोई खुशी का मौका है? हाँ, आज मेरा सालगिरह था। आज मुझे पैदा हुए पूरे 15 साल हुए, इसलिए मेरे माँ बाप मुझे अच्छे लिबास पहनाकर मेरा फोटो लिए। ये मेरे लिए बहुत खुशी के लम्हात है, इसलिए मैं बहुत खुश नजर आ रहा हूँ। खुशी नहीं बल्कि गम करने की बात है। क्या भाई इस तरह कहते हो? क्या यह खुशी का मौका नहीं? देखो भाई, हमें खुशी और गम में शरीयत का पाबंद बनकर रहना है। जब शरीयत खुशी की इजाजत दे तो हम खुशी मना सकते हैं, और जब शरीयत खुशी की इजाजत ना दे तो हम खुशी कहाँ से मना सकते हैं? भाई, हर काम में अल्लाह ताला का हुक्म या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद या सहाबा के तरीके या औली अल्लाह के तरीकों के मुआफिक हमारी खुशी होनी चाहिए। और ये काम जो तुम बता रहे हो, ये ना अल्लाह ताला का हुक्म है और ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारी बातों में है, और ना सहाबा के जिंदगी में है, और ना ही औली अल्लाह के पसंदीदा तरीकों में है। जब हमको किसी भी तरह से उसकी इजाजत ना मिली तो हम खुशी कहाँ से मना सकते हैं? और ये काम कर कर अपने ऊपर मुसीबत डाल रहे हैं। भाई, बात तो ठीक है, अगर उस वक्त वो हजरात इस तरह की खुशी नहीं मनाए तो हो सकता है कि उनके जहन में ये बात ना आई, इसलिए नहीं मनाए। अब हमारे जहन में ये बात आई है, हम खुशियाँ मनाने का क्या हर्ज है? जब हम पैदा हुए थे तो वो दिन कितना खुशी का था। जब भी हम पैदा हुए थे का दिन आए तो हमको चाहिए कि का दिन खुशी का दिन नहीं बल्कि गम का दिन है। इसीलिए उसका सही मतलब तो ये है कि हमारी प्यारी जिंदगी से इतने साल खत्म हो चुके हैं और चंद साल बाकी रह गए हैं, और आदमी के जितने साल गुजर गए वो उतना ही मौत से करीब होता जाएगा, और वो आदमी इंशाअल्लाह आप सब करो। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फल्लज़ीना आमनू बिहि व अज़्ज़रूहु व नसरूहु वत्तबउन नूरल लज़ी उनज़िला मअहु उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हमारे सुहेल साहब बच्चों के ज़रिए से सब भी बोलने लगा डाले, कुरान बोले, हदीस बोले, दुए बोले, दीन के, इस्लाह माशरे की बातें, पर्दे के, जवानों के, सब बोल दिए। तो क्या बयान बोलना। माशाल्लाह, अच्छी मेहनत किए हैं। अल्लाह जज़ाए खैर दे, कबूल फरमाए। और ऐसी मेहनत हर जगह अगर हो तो हमारे नौजवानों के अंदर जो है एक दीन का जज्बा आए। थोड़ी बहुत कमियां जो है ना अगर नज़र आए तो उनको नज़रअंदाज करना चाहिए। 100% जो रिज़ल्ट कहीं भी जो है ना बहुत मुश्किल होता है। तो जितना कुछ किए हैं बहुत काबिल क़दर है, अल्लाह उनको कबूल फरमाए और इन बच्चों को भी जज़ाए खैर दे कि भाई बच्चे भी बहुत अच्छा मेहनत करके अपना जो है ना प्रोग्राम आप हजरात के सामने पेश किए हैं। और सबसे बढ़कर शुक्रिया आप लोगों का है। कई को तो इतना खुद सब्र से बैठ को बच्चा का बयान सुने नहीं, अल्लाह आपको भी कबूल फरमाए। खैर आखिर में चंद बातें जो है ना मैं आप हजरात के सामने बोलूँगा, इसलिए कि मैं भी थक गया हूँ। मुख्तसर सी बात होगी इंशाल्लाह।
ہمیں بلایا گیا تھا کہ یہ سیرت کے عنوان سے پروگرام ہے، تو میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک آیت تلاوت کی، آیت نہیں مکمل بلکہ آیت کا کچھ حصہ تلاوت کیا۔ حفاظ علماء، قرہ، مفتیان سب جو ہے نا اس مجلس میں ہیں۔ اس آیت کی روشنی میں ایک بات خلاصے کی کیا ہے تو ہمارا جو وجود ہے، ارے سن رہے ہو، ہمارا جو وجود ہے مسلمانوں کا وہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، سمجھے؟ ہمارا محور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، محور کا تو سمجھ میں آیا؟ ارے محور کا تو سمجھ میں آیا کیا؟ نہیں آیا تو میں اس کو بتاتا ہوں۔ محور کسے بول دیں گے تو چکی معلوم نہیں، چکی معلوم نہیں کیا؟ چکی کے دو پارٹاں رہتے ہیں، ہاں؟ تو نیچے کے پارٹ میں ایک کھونٹی رہتی ہے جس پر اوپر کا پارٹ بٹھاتے ہیں، وہ جو بیچ میں کھونٹی ہوتی ہے نیچے کے پارٹ میں اس کو جو ہے نا محور بولیں گے۔ کیا بولیں گے؟ وہ کھونٹی نکل گئی سمجھو، نیچے کا پارٹ ہے، اوپر کا پارٹ ہے، اوپر کے پارٹ کی کھونٹی ہے، سوب ہے، چکی چلتی کیا؟ ہاں نہیں چلے گی۔ ہاں وہ مین ہے بیچ میں کا، جو ہمارے دین کی، ہمارے قوم کی، ہمارے وجود کے سب چیزوں کے لیے اہم چیز جو ہے وہ میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ یہ امت جب تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑی رہے گی، اس امت کا وجود رہے گا، اس امت کی عظمت رہے گی، اس امت کی شان رہے گی۔ جس دن جس پل یہ امت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کٹے گی، اس دن اس کا وجود ختم ہو جائے گا۔ یہ میں نہیں بول رہا ہوں، وہ اس آیت کا خلاصہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا۔ 4 باتیں بولے اللہ اس آیت کے اندر۔ کتنی باتیں؟ ارے بولو نا، 4 باتیں بولے۔ فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ۔ 4 باتیں بولنے کے بعد اللہ بولتا ہے اولئک ھم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ کہ تو بچے سنو، بچے سنو، بھائی انوج کامیاب ہوتی گے تو بچے سنو، نہیں ہوں گے اگر کچھ نہیں کیا خلاصہ اتنا بھی بول سکتے نہیں کیا بھائی؟ ہاں عربی کے اندر جو علماء ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں اولئک ھم المفلحون۔ یہ جملے کی جو بناوٹ ہے، سینٹنس فارمیشن جو ہے یہ وہ ایسا ہے کہ وہ اس میں تاکید پیدا کرتا ہے کہ یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ اولئک ھم المفلحون۔ تو ہم کو ہونا ہے کہ نہیں ہونا ہے؟ ہونا ہے نا؟ تو یہ 4 باتیں سنیں گے اور انشاءاللہ اپنائیں گے، عمل کریں گے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے فالذین آمنوا بہ، وہ لوگ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ ایمان لے آنا، کامیاب ہونے والے کون؟ وہ جو ایمان لے آئے۔ لائے ہیں نہیں؟ الحمدللہ۔ ارے لائے ہیں کہ نہیں ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ مگر ایمان جو ہے اس سطح کا ہونا چاہیے جس سطح کا صحابہ کا تھا۔ سن رہے ہو؟ ہمارا ایمان جو ہے زبان کی حد تک ہے، نو کے زبان پر ہے، اندر حلق سے نیچے نہیں اتر رہا ہے ہمارا ایمان۔ صحابہ والا ایمان، یہ بھی میں نہیں بول رہا ہوں، وہ بھی اللہ پاک ہی بول رہے ہیں۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ، اے میرے صحابہ، میرے حبیب کے صحابہ، اگر یہ لوگ تمہارے جیسا ایمان لے آتے ہیں تو یہ لوگ ہدایت پانے والے ہوں گے۔ اگر تمہارے جیسا ایمان نہیں ہے
ان کی مرضی میں انہوں جو سمجھتے ہیں ایمان، وہ ایمان اگر لے کر کے آتے ہیں تو وہ ہدایت یافتہ نہیں ہوں گے۔ تو ہمارا ایمان کیسا ہونا چاہیے؟ صحابہ والا ایمان ہونا چاہیے۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا۔ صحابہ والا ایمان ہونا چاہیے۔ صحابہ والے ایمان کی مثال، آپ کو کیا کیا مثالیں پیش کروں میں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو ملا دشمن اسلام معراج کی صبح، بولنے لگا کہ ابو بکر، کیا کوئی آدمی راتوں رات یہاں سے جائے، مسجد اقصی پہنچے، پھر وہاں سے 7 آسمانوں کی سیر کر کے آئے، کیا تم اس کو مانو گے؟ کیا بولا؟ کیا تم اس کو مانو گے، تسلیم کرو گے؟ تو انہوں بولے کہتے بات نہیں پہلے بات رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام کریں گے۔ کیسا کرنا ادب؟ حضور کا ادب کیسا کرنا، کتنا کرنا؟ آپ لوگ بخاری شریف کا نام سنیں؟ ارے بولو بھائی، بخاری شریف کا نام سنیں؟ حدیث کی کتاب ہے۔ ہمارے مسلمانوں ہر حدیث کو لکھنے کے لیے، حدیث کسے بولتے ہیں؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی پاکیزہ باتیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے پاکیزہ اعمال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں پیش آئے ہوئے واقعات جو ہیں، اس کو کیا بولیں گے؟ حدیث بولیں گے۔ قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تقریر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ باتیں لکھنے کے لیے انہوں ایک ایک حدیث کو لکھنے کے لیے جو ہے نا باقاعدہ نہا کر کے، صاف ستھرے کپڑے پہن کر، خوشبو لگا کر کے، جو ہے نا 2 رکعت نماز پڑھ کر کے، اس کے بعد بیٹھ کر کے ایک حدیث لکھتے تھے۔ کتنا ادب! نبی کی بات میں لکھتا ہوں، اتنا ادب سے گئے اور آ گئے واپس جا کر کے، ہو گیا حضرت کام بول کر، بولے کہاں دفن کر دیے؟ کیا کیے تھے؟ اس مبارک خون کو پی گئے وہ صحابی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے؟ کتنا کام کرا رے تو، حرام کام کر ڈالا رے تو، ایسا ڈرا ہی نہیں، بلکہ کیا فرمایا؟ جس تمہارے بدن کے اندر میرے بدن کے ذرات اگر مل گئے ہیں تو ہمیں جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی۔ مبارک خون پی گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے نبی کا پسینہ پاک، ہمارے نبی کا خون پاک، عام انسانوں کا خون ناپاک ہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ جانوروں کا خون ناپاک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بول و براس بھی پاک ہیں، سمجھ میں آیا نہیں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، بھائی جو ہمارے پیے سو پانی جو جسم سے باہر آتا نا، پیے سو پانی جو جسم سے باہر آتا فلٹر ہونے کے بعد میں، اس کو بول بولتے ہیں، پیشاب بولتے ہیں ہم لوگ اپنی زبان کے اندر۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پیشاب مبارک بھی جو ہے نا پاک ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے کا جو فضلہ ہوتا ہے بچا ہوا باہر نکلتا ہے انسان کا، وہ بھی پاک ہے۔ اگر اس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فضلے کو اگر اللہ پاک زمین پر دکھاتا تو صحابہ اس کو بھی نہیں چھوڑتے، ایسی محبت تھی صحابہ۔ مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک معجزہ یہ بھی ہے کہ جب قضائے حاجت کے لیے جاتے تھے، بہت دور جاتے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اور چھپ کر کے کرتے تھے، اور جب کرتے تھے تو جو ہے نا زمین اس کو نگل جاتی تھی، زمین کے اوپر اس کا کوئی اثر باقی نہیں رہتا تھا۔ اگر ہوتا تو صحابہ اس کو بھی نہیں چھوڑ۔ ایک دفعہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بول مبارک ایک برتن میں تھا، اس کو جو ہے نا ایک صحابی پی گئے، اس کو بھی نہیں چھوڑے۔ بڑی عجیب محبت تھی صحابہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، بہت ادب و احترام کیا کرتے تھے۔ تو کامیابی کی دوسری بنیاد جو ہے یہی ہے، پہلا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آنا، دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام کرنا، اور بے انتہا محبت کرنا۔ کیا؟
بے انتہا محبت کرنا. محبت پر ایک حدیث بھی میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت انس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا بنیا, اے میرے پیارے بچے, ان قدرت ان تصبح و تمسیا, اگر تم سے یہ ہو سکے کہ تم صبح کرو اور شام کرو, ولیس فی قلبک غش لأحد, اور تیرے دل میں کسی کے بھی بارے میں ذرا رتی برابر بھی کینہ نہ ہو, ففعل, ایسا ہو سکے تو کر. حال کے اندر تمہارا دل کیسا رہنا, کس کے بھی بارے میں دل میں بغض کرنے کا, کپٹ کرنے کا, محبت کرے گا وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. ارے جنت میں جانے والے جائیں گے, وہ یہ کس کو ملے گا, محبت کرنے والوں کو ملے گا. ومن احبنی کان معی فی الجنہ, اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ میرے. تیسری بات کیا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنا. ساری دنیا کی مدد آپ کرتے ہیں. ساری دنیا کے اندر جو جو چیز موجود ہے, فرمایا اللہ نے لولاک لما خلقت الافلاک, نبی جی اگر آپ کو نہ بنانا ہوتا تو ہم ان کی مدد کیا کریں. وہ غم فکر کیا تھی, وہ کڑن کیا تھی. آپ مکہ کے 13 سالہ زندگی کو تلاش کرو, مدینہ طیبہ کی 10 سالہ زندگی کو تلاش, عمل کرتے ہوئے دوسروں کو بھی پہنچانا ہے. اور یہ مکاتب اسی سلسلے کے ہیں. علم دین کو حاصل کرنے والے بچے, صاحب بھی ایک حدیث پڑھ کر گئے نہیں, کن عالمن او متعلمن او مستمعن او والا بننا نہیں, علم سیکھنے والا بننا نہیں, علم سننے والا بننا نہیں. اگر بولے تو ان سے محبت کرنے والا تو بننا, 5واں بننا نہیں. بولے نہیں کیا پتہ ہے, لیکن اگر بنے گا تو ہلاک ہو جائے گا. معمولی نہیں ہے علم کا حاصل کرنا. ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں, عبداللہ حفار نام ہے ان کا. کیا نام؟ پھوتسو سے بولتے. کسے بولیں گے؟ ارے قبر کھودنا کوئی معمولی کام نہیں ہے, بہت بڑا ثواب کا کام. گناہ جھڑ جاتے, نماز کو چل کر آ رہا ہے, قدم قدم پر گناہ جھڑ جاتے. ایک نماز پڑھنے کے بعد دوسری نماز پڑھتا ہے تو بیچ کے بہت ساری حدیثیں ہیں. لیکن آپ بتاؤ کیا ان تمام حدیثوں سے جو ہے نا جو گناہ معاف ہوں گے وہ چھوٹے گناہ ہیں کہ بڑے گناہ ہیں؟ سے معاف نہیں ہوتے. بڑے گناہ معاف ہونے کے لیے توبہ ضروری ہے. توبہ کرے گا تو اس کا گناہ معاف ہوگا, توبہ نہیں کرے گا تو اس کا گناہ معاف نہیں ہوگا. ہاں, عمل ایسا ہے جس سے کبیرہ گناہ معاف ہوں گے, 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 40 کبیرہ گناہ معاف ہوں گے اس عمل سے. ہاں, تو میں واقعہ بیان کر رہا تھا. عبداللہ حفار کہ جو نا کوئی مردہ آیا تو جا کر کے گڑھا کھود دیے, لوگ لا کر کے دفن کر دیتے, چلے جائے. ایک بار ایک بھائی کو ہوئی, ایک گڑھا کھودو بھائی, بھائی کو ماں صاحب غریب آدمی دیسی جا کو گڑھا کھود کر. جنازے میں بھی کون بلک جنے آئے نہیں. اب جنازے کے ساتھ بھی کم لوگ تھے. اب اس بار جو اس کو دفن کرنے کے لیے انہیں چوتریا کرتے, مگر اب کیا بھی گرا نہیں, صحیح سلامت کھڑا یہ ٹرپ میں. اب باہر آئے بعد وہ بھائی کو گھر معلوم کر کے گیا, جا کر کے کون ماں تو, یہ جنازے کس کے, تو وہ بولی سو لے کر آئی سو جن کے لیے تو گڑھا کھودنے لگئی تھی. ہاں بولے تو بولی کہتے یہ میرے 2 بچے ہیں, یہ میرے دونوں میرے اپنے بیٹے ہیں, میرے لخت جگر ہیں. جس کو میں پہلے لائی تھی وہ پڑھتا تھا مدرسے کے اندر, یہ جس کو میں بعد میں لائی ہوں وہ اس کو پڑھاتا تھا مدرسے کے اندر. پڑھنے کا اس کا جو خرچ ہوا کرتا تھا, دین علم دین حاصل کرنے کا, اس خرچ کو وہ برداشت کرتا تھا. یہ دونوں. مگر تو کیوں پوچھ رہا ہے یہ ساری باتیں مجھ سے؟ بولا کہ جس پل میں قبر کے اندر اترا تھا تیرے پہلے بیٹے کو دفن کرنے کے لیے, اس وقت میں نے وہ مناظر دیکھے, قبر کی وسعت دیکھی, قبر کے اندر جنت کی جو نعمتیں میں نے دیکھی, ان نعمتوں کو, اس نور کو اور ان خوشبوؤں کو دیکھ کر اس کی تاب نہ لا کر کے میں بے ہوش ہو گیا تھا. مگر میں نے اس کا تذکرہ کسی سے نہیں کیا. اب جب دوسری دفعہ تو لے کر کے آئی, چونکہ وہ منظر میں پہلے دیکھ چکا تھا, اس وجہ سے اب کی بار بھی میں وہ منظر دیکھ کر بے ہوش نہیں ہوا.
اب کی بار بھی میں وہ منظر دیکھا مگر بے ہوش نہیں ہوا. تو پتا چلا کہ جو علم دین کو حاصل کرتا ہے اس کے ساتھ بھی اللہ رب العزت اکرام کا معاملہ کرتے ہیں, اس کی قبر کو بھی اللہ جنت بناتے ہیں اور اس کی آخرت کو بھی اللہ سنوارتے ہیں. اسی طرح جو بندہ علم دین حاصل کرنے والوں کی مدد کرتا ہے, ان کا تعاون کرتا ہے اور ان کا اکرام کرتا ہے, اللہ رب العزت اس کے ساتھ بھی اکرام کا معاملہ کرتے ہیں. اس کا بھی دنیا اور آخرت دونوں جہاں کے اندر اللہ اس کے ساتھ بھی جو ہے نا نعمتوں کا, رحمتوں کا, اپنے خاص کرم کا, لطف و عنایت کا معاملہ فرماتے ہیں. اب اتنا سننے کے بعد اسے بھی دل میں جذبہ آیا, اچھا اتنا ملتے ہو تو جنت کی نعمتیں دیکھیں ہنکیاں سی, منجے یہ کام نہ کو دندہ نہ کو, میں بھی جا کر کے علم حاصل کرتا ہوں بول کر کے جا کر بیٹھے گئے تھے مسجد میں دمشق کی جامع میں. منجے بھی پڑھنا پڑاؤ. حضرتاں بولے گئے تھے یہ عمر میں تو کہاں سے پڑھیں گا, وہاں بڈھا ہونے کو آتا ہے, بڑی عمر ہو گئی, اب کب پڑھ سیکھنا کر کو کب پڑھنا کر. نہیں حضرت میں پڑھتا ہوں بول کر پڑھے, محنت کرے اور علم حدیث کے ماہر حدیث بنے. عبداللہ, شیخ عبداللہ حفار نام سے آج بھی اگر تم گوگل میں سرچ کرو گے تو ان کے بارے میں تذکرہ آئے گا. بہت بڑے عالم بنے. صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حد درجے تعظیم کریں, محبت کریں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کریں اور جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نور لے کر آئے ہیں اس نور کی اتباع کریں. یہ 4 کام کریں گے تو انشاءاللہ ہم کامیاب کریں گے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ. ماشاءاللہ. میں تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ بھائی, اور اس کے بعد ہمارے شرف الدین بھائی سے گزارش ہے کہ ایک سلام پیش کرے, اس کے بعد دعا اور فاتحہ کہانی ہو جائے گا انشاءاللہ. صلی اللہ علیہ النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا شفیعنا محمد. صبح کی وقت چھائی ہے رحمت یا نبی السلام علیکہ یا نبی تاجدار مدینہ یا نبی السلام علیکہ. صبح کے وقت چھائی ہے رحمت یا نبی السلام علیکہ. حال رو رو کے کہتی ہے امت یا نبی السلام علیکہ. حال رو رو کے کہتی ہے امت یا نبی السلام علیکہ. صبح کے وقت چھائی ہے رحمت یا نبی السلام علیکہ. سر جھکائے ہوئے شاہ طیبہ لے کے آنسو میں آنسو سر جھکائے ہوئے شاہ طیبہ لے کے آنکھوں میں آنسو آقا. ارجو کہتی ہے اہل ولایت یا نبی السلام علیکہ. ارجو کہتی ہے اہل ولایت یا نبی السلام علیکہ.
सुबह के वक्त छाए है रहमत या नबी अस्सलाम अलैका गुंबदे हिजरा वाले मोहम्मद हर नबी से निराले मोहम्मद गुंबदे हिजरा वाले मोहम्मद हर नबी से निराले मोहम्मद लेके जाए मदीने में किस्मत या नबी अस्सलामुन अलैका लेके जाए मदीने में किस्मत या नबी अस्सलामुन अलैका सुबह की वक्त साए सुबह की वक्त छाए है रहमत। मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप बहुत देर के साथ बैठे हैं और जो इरगुंडला से जो बड़ी चपली और पीछे जो करिए के जो उलमा इकराम वफात इकराम आए हैं, मैं उनका भी बहुत दिली से शुक्रगुजार हूँ कि आप बहुत थके मांदे हुए भी इसके बावजूद भी अब आए बैठे हमारे जलसे को कामयाब किया। अल्लाह आप लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए। और मैं जो बच्चे हैं, हालांकि बच्चे 9 साढ़े 9 सो जाते हैं, फिर भी ये बच्चों की बहुत बड़ी कुर्बानी है, ये बच्चों का भी मैं शुक्रगुजार हूँ। और उसके साथ जो हमारे नौजवान बच्चे हैं इस गांव के तमाम नौजवान बच्चों का भी मैं शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि ये मेरे हाथ पाँव हैं, इनके बगैर मैं कुछ नहीं कर सकता। ये मेरे साथ में थे। सब नौजवानों से मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप मुझे साथ दिए। और मैं मस्जिद के ज़िम्मेदार हजरात, हमारे शरीफ भाई, शरफुद्दीन भाई, महाबा शाह भाई और सत्तार भाई, ये लोग सब लोग मुझे हिम्मत अफजाई दिए। जी हमने ऐसा काम करना बोलकर हमें इरादा करी, तो ये बड़े लोग हमको हिम्मत अफजाई दिए। इनकी हिम्मत अफजाई की वजह से ये काम इतना कामयाब हुआ, वरना ये मेरे अकेले की बस की बात नहीं है, ये सबकी मेहनत है। और ऐसी मेहनत हम बार बार करना और हमारे गांव को एक ऐसा नमूना बनाना है जो दीन का, जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का एक नमूना बनाना है। इंशाअल्लाह आप सब इरादा करें, बार बार हम ऐसे जलसे मनाएंगे और अमल के साथ मनाएंगे इंशाअल्लाह। और मैं हजरत से गुजारिश करता हूँ कि हजरत दुआ करें। या रब्बना लकल हम्द व लकल शुक्र मा ला युअद्द व ला युहसा अल्लाहुम्मा ला नुहसी थनाअन अलैक अंत कमा अथनैत अला नफ्सिक या रब्बना सल्लि व सल्लिम व बारिक वरहम व तहन्नन दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون وكما تحب وترضى وعدد ما تحب وترضى. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم تمام کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو درگزر فرما، ہمارے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ جو اب تک جو زندگی گزری ہے، اے اللہ جیسے تیسے گزر گئی، بقیہ زندگی کو اللہ تیری اطاعت اور فرما برداری میں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تادم حیات دین صراط مستقیم پر اے اللہ گامزن فرما۔ اے اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو دین اسلام کی حفاظت اور اشاعت۔ اللہ ہمارے والدین کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے والدین میں سے جو باحیات ہیں ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، نور سے منور فرما، کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما۔ اے اللہ جن کی مغفرت ہو چکی ہو ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم تمام کے جان مال میں، ایمان اعمال میں، اہل و عیال میں، اے اللہ ہمارے مکانوں میں، دکانوں میں، ہماری کمائیوں میں، اللہ ہماری کھیتیوں میں، ہمارے ہر نعمت جو تو نے ہم کو عطا فرمایا، ہر ایک کی ہر پریشانی کو دور فرما۔ اے اللہ ہر ایک کے تمام جائز مقاصد مرادوں حاجتوں کو پورا فرما۔ اے اللہ ہماری ان ٹوٹی سے قبول فرما، اور آقا علیہ السلام نے جو خیر کی دعائیں مانگی ہیں اللہ ان میں ہمیں حصہ نصیب فرما۔ جن شرور سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حفاظت چاہیے ان سے ہمیں حفاظت عطا فرما۔ ربنا تقبل منا ما كان صالحا واصلح لنا ما كان فاسدا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك
قال الله تعالى في شان حبيبه تشريفا وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا لك وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة وصلى الله تعالى والمرسلين سيدنا حبيبنا ونبينا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. المدینہ المدینہ چل مدینہ چل مدینہ المدینہ چل مدینہ چل مدینہ آج نہیں تو آج نہیں تو آج نہیں تو کل مدینہ المدینہ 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 چل مدینہ چل مدینہ المدینہ چل مدینہ چل مدینہ المدینہ چل مدینہ چل مدینہ